अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बुर्ज मेज़ान यानी लिब्रा ज़ोडिएक साइन से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनो हज़रात के लिए मई कैसा हो सकता है। एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इस मंथ में आपकी ज़िंदगी के किन किन सेक्टर्स में गेम चेंजर तब्दीलियाँ रुकू पज़ीर होने वाली हैं। मई के मंथ में कौन से बड़े सियारे अपना घर बदलने जा रहे हैं। सैटर्न और प्लूटो की एनर्जीज में कैसी गैर मामूली तब्दीलियां पैदा हो सकती हैं। आपके दौलत और पैसे के मामलात में मई का मंथ कौन सी बड़ी और गैर मुतवक्को खुशखबरियां लाने वाला होगा। मरीख का ओज आपका रूलिंग प्लैनेट होने के नाते आपको कैसे फवाइद और बेनिफिट्स दिलवा सकता है। दौलत, इज्जत, शोहरत, किस्मत और आपके ताल्लुकात मोहब्बत, आपकी पेशा वराना जिंदगी, आपकी तमाम तर पेशा वराना जिंदगी में गर्ज तमाम तर शोबाई जिंदगी में आप मई 2025 में कैसी सूरत हाल से दो चार होने वाले हैं। अगर आपका ज़ोडिएक साइन लिब्रा यानी बुर्ज मेज़ान है, आप अपनी मंथली होरोस्कोप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोज़ेस लिब्रा ख़वातीनो हज़रात, अप्रैल आपकी पर्सनल ज़िंदगी में आपकी ग्रोथ के हवाले से एक अहम महीना था और आपकी ज़िंदगी ने इस माह में एक नया रुख लिया है। 20 अप्रैल सूरज की शर्फ की बदौलत आपकी इज्जत और वक़ार में इजाफे के साथ साथ आपको आपकी तख्लीकी सलाहियतों से भरपूर फ़ायदा उठाने का मौका मिला है। आपका एतमाद और कॉन्फिडेंस भी सूरज की वजह से 20 अप्रैल तक शानदार रहा है। अप्रैल ने आपको फैसले करने में आसानी दी है और अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच समझकर इक़दामात करने के हवाले से भी आपको फुल एतमाद और कॉन्फिडेंस दिया है। आपने खुद पर, अपनी ज़ात पर, अपने आप पर भरोसा करना सीख लिया है। अलबत्ता अब मई में हालात में एक ख़ास किस्म की तब्दीली आने वाली है। गो के सूरज की शर्फ याफ्ता एनर्जीज ने आपको आने वाले वक्त के लिए कुछ स्ट्रेटजीज बनाने और अपनी हिकमत अमली को तब्दील करने का मौका दिया है। लेकिन मई के मंथ में 4 मई, 10 मई और 25 मई ऐसी डेट्स होंगी जब आपके जायचे में नई तब्दीलियां रुकू पज़ीर होंगी। इससे पहले बुर्ज हमल में नेपच्यून मौजूद है जो 30 मार्च को बुर्ज हमल में दाखिल हुआ था। इसके अलावा 20 अप्रैल को सूरज के शर्फ के खात्मे से आपके मिजाज और मूड में भी एक नया चेंज आएगा। नेपच्यून आपको ख्वाबों को हासिल करने की लगन आप में तेज़ करेगा, आपको इमेजिनेशन और तख़य्युल की बुलंद सतह पर ले जाएगा। इसके अलावा एक और मुख्तसर मुद्दती सियारा अच्छी पोजीशन में 10 मई तक आपके जायचे के पहले घर में नेपच्यून और वीनस के हमरा गर्दिश पजीर रहेगा। गोया मई में एक ऐसी सूरत हाल होगी जिसमें आप प्लैनेट्स की गर्दिशों का महवर और मरकज़ होंगे। इब्तदाई माह में आप नेपच्यून और मरकरी के कनेक्शन से अपनी गुफ्तगू के मामले में तेज़ी और हाजिर जवाबी के मामले में चुस्ती का मुजाहरा करेंगे। 15 मई तक आपको ख्वाबों को हासिल करने में अपनी गुफ्तगू और बातचीत से बड़े फ़ायदे मिल सकते हैं। इसके अलावा आपकी तेज़ दिमागी आपके बड़े काम आ सकती है। आप में मुबालगा राय करने और चीज़ों को कैलकुलेट करने की खूबी या खामी भी देखने को आ सकती है। इसके अलावा 10 मई तक आप अपने आप से ज़्यादा मुतमईन होंगे। आपकी माजी करीब की कुछ काविशें शायद आपको हौसला अफजा नताइज दिलवाए। वीनस भी 12 मई को कदरे कमज़ोर हालत में आपके जायचे के पहले घर में दाखिल होकर तमाम मई का महीना आपके बुर्ज में गुजारेगा, जिससे आपकी तवज्जो अपने आप पर यानी अपनी ज़ाहिरी शख्सियत पर थोड़ी कम दिखाई देगी। हो सकता है आप चंद ला हासिल ख्वाहिशात की पैरवी के पीछे हों। इसके अलावा आपकी अपनी ज़ात के लिए नफसानी ख्वाहिशात आपको अपने ख्वाबों को पाने और ड्रीम्स को हासिल करने के लिए कुछ रवायात को तर्क करने पर मजबूर कर सकती है। इस चीज़ का आपको ख्याल रखना होगा। आप में मोहब्बत के हवाले से उकताहट, बेदिली और बेजारी के जज्बात भी गालिब आते रहेंगे। अगर एक नज़र आपके जायचे के 5वें घर पर की जाए तो बुर्ज असद में मार्स तमाम माह अपने ओज पर रहेगा, जो जाहिर करता है कि आप तमाम तरह की परेशानी, मुश्किलात या मनफी तब्दीलियों या मनफी चैलेंजेस को अपने काबू में करने की सलाहियत से भरपूर होंगे। मार्स का बुर्ज असद में क़याम आपको खसूसी तौर पर आपके मुस्तकबिल के हवाले से इक़दामात करने की तरगीब देगा। आपकी किस्मत और आपकी बैरून मुल्क सफरी ज़िंदगी के हवाले से मार्स की एनर्जीज आपको बड़ी और देर पा कामयाबियाँ दिलवा सकती है। ऐसे लिब्रा अफराद जो साहिब औलाद हैं, मई का महीना आपको औलाद की खुशियों से माला माल करेगा। औलाद की तरफ से खुशखबरियाँ मिलेंगी। आप अपने ख़ानदान खसूसन बच्चों के फ्यूचर के हवाले से खसूसी तौर पर इक़दामात कर सकते हैं। मोहब्बत और इज़्दवाजी ज़िंदगी के हवाले से गो के इस मंथ में किसी बड़ी और खातिर खा कामयाबी की उम्मीद नहीं की जाती, लेकिन मार्च जाहिर करता है कि आपको चंद तनाज़ात के खात्मे और पेचीदगियों को दूर करने का मौका मिल सकता है, बशर्ते कोशिशें दोनों तरफ से की जाएं। दरअसल आपकी नज़रें मई के महीने में अपने फ्यूचर पर टिकी होंगी।
ذاتی طور پر آپ بڑے گہرے طریقے سے انوالو رہیں گے۔ البتہ مئی کے مہینے میں آپ کی ذائچے کے 11ویں گھر میں پلوٹو کی رجت شروع ہو رہی ہے۔ 8 مئی کو پلوٹو کی رجت کا آغاز آپ کو اپنے سوشل تعلقات کے حوالے سے منفی قسم کی تبدیلیاں دے سکتا ہے۔ پلوٹو دوستی اور ریلیشن میں توازن قائم رکھنے میں آپ کو دباؤ اور جذباتی کھینچا تانی کا ماحول دے گا۔ خواہشات اور وابستہ امیدیں آپ نے جو دوسروں سے لگائی ہوئی ہیں ان میں آپ کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑ سکتا ہے۔ پلوٹو کی رجت کے اثرات دوستانہ زندگی میں ہیرا پھیری، 2 نمبری اور غیر شائستہ طریقوں کی طرف لے کر جا سکتے ہیں، اور آپ کو اسی قسم کے چیلنجز کا خطرہ آپ کی محبت کی زندگی اور ازدواجی زندگی میں بھی مل سکتا ہے۔ آپ کی شادی بیاہ کے لیے مئی کا مہینہ کچھ زیادہ اچھا نہیں ہوگا، لہٰذا گریز کرنا بہتر رہے گا۔ البتہ منگنی وغیرہ کے معاملات کو آگے بڑھانا، ان معاملات میں رسک لینا اور چیلنجز کو قبول کرنا اور ان پر قابو پانا آپ کے بس میں ہو سکتا ہے۔ ان معاملات میں آپ کی ایکسائٹمنٹ بھی دیکھنی ہوگی۔ مارچ کی نظرات آپ کے برج پر ساد ہوں گی، جو آپ کو لگاتار مقاصد کے حصول اور ارادوں کی مضبوط انرجیز دے گا۔ آپ کو تحریر و تقریر، نشر و ارشاد، آرٹ وغیرہ کے معاملات میں کامیابی ملے گی۔ ایسے افراد جو ایسے شعبوں سے وابستہ ہیں جہاں پر بول کر کام کیا جاتا ہے، جیسے ٹیچرز، وکیل، اینکرز، سوشل میڈیا انفلوئنسرز، ڈیزائنر، کریٹرز اور ڈیولپرز، یہ لوگ اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں غیر معمولی اچیومنٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ البتہ آپ کو اپنے آپ پر فوکس رہنا ہوگا اور غیر حقیقی خیالات سے بچنا ہوگا۔ آپ کو شکوک و شبہات، کنفیوژنز اور خیالی دنیا سے واسطہ پڑ سکتا ہے، جسے بے وقوفانہ یا غیر ذمہ دارانہ غلطیاں سرزد ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ وینس کی کمزور انرجیز آپ میں بے دلی اور بے روحی پیدا کر سکتی ہے۔ 25 مئی کو زحل برج حمل میں آنے سے آپ پر ذمہ داریوں اور رسپانسبلٹیز کا بوجھ پڑ سکتا ہے۔ آپ کو مخالفتوں کا بھی سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کو مئی کے مہینے میں اپنے رازوں کی حفاظتوں کا بھی بندوبست کرنا ہوگا۔ آپ کے دل میں کیا ہے اس کا اظہار برملا کرنے سے بھی رکنا ہوگا۔ اپنی بیہیویئر کو سمجھنا ہوگا۔ مریخ آپ کو ایموشنز دے گا اور آپ کو پش کرے گا، جبکہ مرکری 10 مئی تک آپ کو خود سے ہم آہنگی دے گا اور آپ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کے قابل ہوں گے، جبکہ نیپچون آپ کو غیر معمولی خوابوں کی تکمیل کی طرف لے کر جا سکتا ہے۔ البتہ آپ کچھ کنفیوز اور دھوکوں یا فریب کا بھی شکار ہو سکتے ہیں۔ اس سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو پریکٹیکل بنائیں اور سچ کا سامنا کریں۔ ایسے خواب جن کو پانا ناممکن ہے ان کے پیچھے مت بھاگیں، اور جن خوابوں کو آپ پا سکتے ہیں ان کے لیے آپ کو سٹرگل کرنا ہوگی اور حقیقی بننا ہوگا۔ آپ کی دھن دولت اور روپے پیسے کے حوالے سے یورانس آپ کو انٹرنیٹ، آئی ٹی اور جدید چیزوں پر پیسہ لگانے اور کمانے دونوں کے مواقع دے گا۔ قسمت کے حوالے سے مارس کی انرجیز آپ کو انعامات وغیرہ دلوا سکتی ہیں، یا قسمت کے بلبوتے پر آپ کو بڑی دولت مل سکتی ہے۔ بیرون ملک سفر کرنے والے خواہش مند حضرات کے لیے بھی مریخ کی انرجی آپ کو بہتر ماحول فراہم کریں گی اور آپ کے کاموں میں تیزی آئے گی۔ البتہ دھوکے، فریب اور پوشیدہ دشمنوں سے آپ کو تھوڑی احتیاط کرنی ہوگی اور اپنے پاؤں کو زمین پر رکھنا ہوگا۔ تعلیمی زندگی اور عزیز و اقارب کے حوالے سے خود پسندی سے بچیں، ضرورت سے زیادہ اعتماد اور انا کو بڑھاوا مت دیں۔ آپ کی کاروباری زندگی یعنی پروفیشنل لائف اس مہینے معمول پر رہے گی، البتہ 14 مئی کے بعد کاروباری سفر میں احتیاط کریں۔ 14 مئی کے بعد پیسے کی لین دین اور خرید و فروخت میں بھی حساب کتاب کو یقینی بنائیں۔ لین دین میں دماغ اور آنکھوں کو کھلا رکھیں اور لکھائی پڑھائی کا بھی خیال رکھیں۔ روحانی طور پر آپ کمزوری کے مراحل میں داخل ہونے جا رہے ہیں۔ مئی میں آپ کی توجہ ہر چیز سے بڑھ کر اور صرف خود پر دکھائی دے سکتی ہے۔ موزس لیبرا خواتین و حضرات، آپ کو چاہیے کہ اپنے آپ کو دھوکوں سے بچائیں، اسپیشلی اپنے آپ سے، کیونکہ جب انسان غیر حقیقی خوابوں کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتا ہے تو وہ اپنی ذات کو بھی گم کر دیتا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ حقیقی خواب دیکھیں اور پھر ان کی تکمیل کے لیے پورا زور لگا دیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔